अल्लाह वालो, आज शब कदर की रात है। जो भी इस दुआ में शामिल हो जाएगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी किस्मत बदल देंगे, उसका मुकद्दर तब्दील हो जाएगा। तमाम बहन भाई जिन्होंने दुआ के लिए खुसूसन दरख्वास्त की है, वो हाथ उठाएं और दुआ में शामिल हो जाएं और आमीन कहते जाएं। आज की रात बड़ी ही बरकतों और रहमतों वाली रात है। आज की रात अल्लाह की रहमत के नज़ारे लूट लो, जितना हो सकता है अपने रब से मांग लो। आज की रात अल्लाह ने अता करने की रात रखी है। जो जो मांगते जाओगे मेरा रब गैब के ख़जानों से अता करता जाएगा। तमाम बहन भाई जो बे औलाद हैं, जिन्होंने औलाद के लिए कहा है, वो मेरे भाई जो बाहर के मुल्कों में बैठे हैं, पाकिस्तान में बैठे हैं, उन्होंने कारोबार के हवाले से कहा है, वो बच्चे जिनके पेपर हो रहे हैं, जिन्होंने नौकरियों के लिए दरख्वास्त की है, वो मेरे बहन भाई जिनकी बच्चियां जवान बैठी हैं, उनके सरों में चांदी आ गई है लेकिन अच्छे रिश्ते नहीं हो रहे। आज की रात मांग लो अपने रब से। ये मौका अपने हाथ से ना गंवाना, क्योंकि ये मौका फिर आपको अगले साल मिलेगा। पूरा साल इस रात का इंतज़ार करने के बाद आखिर वो रात आ ही गई है। ये मुकद्दरों वाली रात है। इस रात में अपने रब से मांग लो। तमाम बहन भाई हाथ उठा लें और आमीन कहते जाएं। आज मेरे रब ने सबकी आमीन को कबूल करना है इंशाअल्लाह ताला अज़ीज़। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहाबिहि अजमाइन। अम्मा बाद, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सॉलिहाति उलाइका हुम खैरुल बरिय्या। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन मादिनिल जूदि वल करम व आलिहि व बारिक वसल्लम। ए अल्लाह, इस शब कदर अजीम और बरकतों और रहमतों वाली रात, जिसमें अल्लाह ताला की रहमतों और बरकतों का नज़ूल होता है, ये रात इबादत, दुआ और मगफ़रत तलब करने का बेहतरीन रब की तरफ से मौका है। अल्लाह वालो, आज की दुआ में शामिल हो जाओ। ए मेरे परवरदिगार, तू ही सबसे बड़ा, सबसे बुलंद और सबसे ज़्यादा रहम फरमाने वाला है। इस शब कदर में मैं अपने गुनाहों की माफ़ी मांगती हूँ, तेरे हजूर अपने दिल की कैफियत को बयान करती हूँ। ए अल्लाह, ये वो रात है जिसमें तूने अपनी बरकतें नाजिल फरमाई। मुझे भी उन बरकत लम्हात में अपने ख़ास बंदों में शामिल कर ले और मेरी दुआओं को कबूल फरमा ले। या रब्बुल आलमीन, मैं अपनी ज़िंदगी में बेशुमार गुनाह कर चुकी हूँ, लेकिन तेरी रहमत, तेरी उम्मीद ज़्यादा वसी है। मेरी मग़फ़रत फरमा और मेरे दिल को नूरे ईमान से भर दे। या मेरे अल्लाह, गुनहगार हूँ, बदकार हूँ, गुनाहों से भरी हुई हूँ, पर तेरे महबूब की उम्मत हूँ। अपने महबूब के सदके में मेरे गुनाहों को माफ़ फरमा दे। मेरे साथ रहमो करम वाला मामला फरमा। ए मेरे माबूद, शब्बे कदर में मैं तेरी रहमत की उम्मीदवार हूँ। मुझे दुनिया और आखिरत में कामयाबी अता फरमा और मुझे उन लोगों में शामिल कर दे जिनसे तू राज़ी है। या अल्लाह, मेरा नाम बदबख्तों में लिखा जा चुका है, तू उसे खुश नसीबों में तब्दील फरमा दे। मेरी तकदीर को बेहतर बना, मुझे अपनी रज़ा नसीब कर। ए अल्लाह, हमारी ज़िंदगी में बरकत डाल दे, हमारी मुश्किलात को आसान फरमा दे और हमें वो रास्ता दिखा जो तेरे करीब ले जाता है। ए रहमान, ए रहीम, मुझे दीन की समझ अता फरमा, हमारे इल्म में इजाफ़ा कर दे और हमें अपने नेक अमाल करने की तौफीक अता फरमा, वो अमाल जो तुझे पसंद हैं। या रब्बुल आलमीन, मेरे वालिदैन, मेरे बहन भाई, तमाम अजीज़ो अकारब की मग़फ़रत फरमा दे।
ان پر اپنی رحمت نازل کر ان کی مشکلات کو آسان فرما دے۔ اے مال کے مولا مجھے رزق حلال عطا فرما، ہم سب کو رزق حلال عطا فرما، ہمارے دسترخوانوں میں برکت ڈال دے، ہمارے دل کو ہر قسم کی نفرت اور بغض اور حسد سے پاک کر دے۔ یا رب العالمین ہمیں صحت اور تندرستی عطا فرما، ہر بیماری سے شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما اور جسمانی اور روحانی سکون عطا فرما۔ یا رب العالمین جتنے بھی میرے بہن بھائی بیمار ہیں، ہسپتالوں میں ہیں، گھروں میں ہیں، سڑکوں پہ فٹ پاتھوں پہ ہیں، یا رب العالمین ان سب کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما دے۔ یا رب العالمین ان سب کے صدقے میں میرے اللہ مجھے بھی تندرستی عطا فرما دے، اتنی ہمت اور طاقت دے دے کہ تیری عبادت دل کھول کے کر سکوں، رمضان کے روزے رکھ سکوں، راتوں کو تاک راتوں کو جاگ کر تیری عبادت کر سکوں۔ میرے اللہ میری دعاؤں کو قبول فرما لے، ہماری زبان کو ذکر میں مشغول کر دے، ہمارے دلوں کو اپنی محبت سے پر نور کر دے۔ یا رب العالمین ہمیں ایسی زندگی عطا کر جو تیرے دین کے مطابق ہو، ہمارا خاتمہ ایمان بالخیر پہ فرمانا۔ اے معبود اس شب قدر میں میری تمام حاجات کو پورا فرما دے، ہماری مشکلات کو آسان کر دے، ہمیں صراط مستقیم پہ چلنے کی توفیق عطا فرما دے۔ یا رب العالمین ہمارے گناہوں کو بخش دے میرے مولا، ہمارے اعمال نامے کو نیکیوں سے بھر دے، قیامت کے دن مجھے اپنے عرش کا سایہ نصیب فرمانا۔ یا رب العالمین اعمال نامہ داہنے ہاتھ میں دینا، میرے اللہ میرے گناہوں کو معاف فرما دے۔ یہ نہ ہو کہ قیامت کے دن میرا اعمال نامہ میرے بائیں ہاتھ میں ہو اور میں تیرے سامنے گناہوں کی وجہ سے شرمندہ ہو کر کھڑی ہوں۔ میرے اللہ اس برکت رات کے صدقے 27ویں شب قدر کے صدقے میں میرے اللہ گناہوں کو معاف فرما دے، جو جان بوجھ کر کیے، جو انجانے میں کیے، جو شیطان نے بہکا کر کروا دیے، جو نفس کے بہکاوے میں آ کے کر لیے۔ میرے اللہ میں اپنے گناہوں کا اقرار کرتی ہوں، میرے مالک میں تیرے سامنے شرمندہ ہوں اپنے گناہوں کی وجہ سے۔ میرے اللہ یا اللہ میں اقرار کرتی ہوں، مگر مجھے اس بات کا بھی یقین ہے کہ تو میرا رب ہے، تو معاف کرنے والا غفور الرحیم ہے، تو رحمان بھی ہے، تو رحیم بھی ہے، تو مالک یوم الدین بھی ہے۔ میرے اللہ تو معاف کرنے والا ہے، مجھے معاف فرما دے۔ یا اللہ مجھے اپنی رحمت کے سائے میں لے لے۔ اے میرے پروردگار ہمیں حسد، بغض اور تکبر سے محفوظ رکھنا، ہمارے دلوں میں عاجزی اور انکساری پیدا فرما دے۔ یا اللہ میری نسلوں کو نیک بنانا، انہیں دین پر قائم رکھ اور ان کے دلوں میں اپنی محبت پیدا کر دے۔ اے رحمان و رحیم یا رب العالمین امت مسلمہ پر اپنا خاص کرم فرما دے، انہیں عزت وقار عطا کر ان کے درمیان اتحاد محبت پیدا کر دے۔ یا رب العالمین ہماری قبروں کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دینا، اسے نور سے بھر دینا اور ہمیں عذاب قبر سے محفوظ رکھنا۔ یا رب العالمین میں اپنے والدین کے لیے دعا کرتی ہوں، میں تمام امت مسلمہ کے والدین کے لیے دعا کرتی ہوں جو اس دنیا سے جا چکے ہیں۔ یا رب العالمین ان کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغیچہ بنا دے، میرے والدین کے بھی تمام گناہوں کو معاف فرما کر انہیں جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما دے۔ یا رب العالمین روز محشر میرا اعمال نامے کو میرے دائیں ہاتھ میں دے دینا اور مجھے جنت الفردوس میں داخل فرمانا۔ یا رب العالمین میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بے شمار درود و سلام بھیجتی ہوں، مجھے ان کی شفاعت نصیب فرمانا۔ اے اللہ ہم عاجز بندے تیری پاکی بیان کرتے ہیں اور تیرے آگے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں۔ اے اللہ ہمارے صغیرہ کبیرہ چھوٹے بڑے ظاہر باطن اگلے پچھلے سب گناہوں کو اپنے فضل و کرم سے معاف فرما دینا، ہماری خطاؤں سے درگزر فرمائیں۔ اے غفور الرحیم ہم اپنے گناہوں پر شرمندہ ہیں، ہم سچے دل سے سچی اور پکی توبہ کرتے ہیں اس بابرکت مہینے کی بابرکت رات کے صدقے، شب قدر کے صدقے ہماری خطاؤں
गुनाहों को माफ़ फरमा दे। ए अल्लाह जो गुनाह जान बूझ कर किए, जो अनजाने में किए, उन सब को अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में माफ़ फरमा दे। ए अल्लाह हमें अपनी रहमत के दामन में छुपा ले। ए अल्लाह हमें सच्ची और पक्की तौबा करने की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह तेरी इबादत में हमसे जो गलतियां हो गई हैं उनको माफ़ फरमा दे। ए अल्लाह हम गुनहगार हैं, ख़ताकार हैं, गुनाहों से भरे हुए हैं मेरे मालिक, मगर फिर भी तुझसे माफ़ी के तलबगार हैं। अगर तूने हमें माफ़ ना किया तो हम किसके दर पे जाएंगे। ए अल्लाह आपका दर उस वक़्त तक ना छोड़ेंगे जब तक आप हमें माफ़ ना कर दें। अपने पाकीज़ा अब्रे रहमत से हमारे सारे गुनाहों के दाग धब्बे मिटा दे। ए अल्लाह हमें ईमान की दौलत से माला माल कर दे। ए अल्लाह हमें गुमराहों को राह हक पर चलने की तौफीक अता फरमा। हमें ईमान और कलमे के साथ इस दुनिया से लेके जाना, मौत नसीब फरमाना। ए अल्लाह हज़रत आदम जैसी तौबा नसीब फरमाना। ए अल्लाह हज़रत याकूब जैसी गिरयाज़ारी अता फरमाना। ए अल्लाह हज़रत इब्राहीम जैसी दोस्ती अता फरमाना। ए अल्लाह हज़रत अय्यूब जैसा सब्र अता फरमाना। ए अल्लाह हज़रत दाऊद जैसा सजदा शुक्र करना नसीब फरमाना। ए अल्लाह हज़रत अबू बकर सिद्दीक जैसा सच्चा पक्का मुसलमान बनाना। ए अल्लाह हज़रत उमर जैसी खिदमत इस्लाम, रोब, दबदबा और शान शौकत अता फरमाना। ए अल्लाह हज़रत उस्मान जैसी शर्मो हया और ख़जाना अता फरमाना। ए अल्लाह हज़रत अली जैसी शुजाअत, बहादरी और सखावत अता फरमाना। ए अल्लाह हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल करने की तौफीक अता फरमाना। ए अल्लाह हमारे चेहरे क़यामत के दिन रोशन रखना। ए अल्लाह कब्र के अंधेरों और अज़ाबे कब्र से बचाना। ए अल्लाह हमारे अमाल नामे दाहिने हाथ में अनायत फरमाना। या अल्लाह पुलिस रात का रास्ता आसान फरमाना। ए अल्लाह हमें अपना दीदार और नबी पाक की शिफात नसीब फरमाना। ए अल्लाह मैदान हशर में ज़िल्लत और रसवाई से बचाना, भूख और प्यास की शिद्दत से बचाना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक से जामे कौसर अनायत फरमाना। ए अल्लाह अपने हबीब के सदके हमारी तमाम दुआओं को कबूल फरमा ले। इस बाबरकत रात के सदके में तुझे वास्ता देते हैं तेरी रहमत का मेरे अल्लाह, हमारी परेशानियों को दूर फरमा दे, तमाम दुआओं को कबूल फरमा ले। ए अल्लाह तुम हमें आजमाइश में मत डाल, हम बहुत कमज़ोर हैं, हमारे साथ रहमो करम का मामला फरमा। ए अल्लाह मुसलमानों पर जितनी मुश्किलात आन पड़ी हैं सबको दूर फरमा दे। ए अल्लाह शुक्र करने वाला दिल, जिक्र करने वाली ज़ुबान, अपनी याद में रोने वाली आंखें अता फरमाना। परेशान हालों की परेशानियां दूर फरमा, सब की जायज़ हाजतों को पूरा फरमा दे। ए अल्लाह हम मुसलमानों को 5 वक़्त का नमाजी बनाना, थोड़े से अमल पर ज़्यादा अजर अता फरमाना। ए अल्लाह हमें मांगना नहीं आता, मेरे अल्लाह मुझे मांगना नहीं आता, या मेरे अल्लाह मुझे मांगना नहीं आता। गैब के ख़जानों से जो मेरे लिए बेहतर है वो हमें अता फरमा। अपने बंदों और पैगंबरों को जो कुछ अता फरमाया वही हमें अता फरमाना, और जिनके शर से उन्होंने पनाह मांगी है ए अल्लाह उनसे हमारी हिफाजत फरमाना। ए अल्लाह हमें पाकीज़गी की हालत में मौत देना। ए अल्लाह हमें राह हक में शहादत नसीब फरमाना। ए अल्लाह हमें ईमान की हालत में मौत नसीब फरमाना। ए अल्लाह मौत और कब्र की मंजिलें आसान फरमा दे, हमारी कब्र को जन्नत के बागीचों में से एक क्यारी बनाना। ए अल्लाह मुनकर नकीर के सवालों के वक्त साबित कदमी अता फरमाना। ए अल्लाह हम सबको जिस्मानी और रूहानी सेहत अता फरमाना। ए अल्लाह हर किस्म की बीमारियों से बचाना, और जो बीमार हैं उनको शिफाए कामला आजला अता फरमा दे। ए मेरे अल्लाह जो बीमार हैं, अस्पतालों में हैं, घरों में हैं, जहाँ भी हैं मेरे अल्लाह उनको तंदुरुस्ती अता फरमा दे, उनके सदक़े में मुझे भी तंदुरुस्ती अता फरमाना। ए अल्लाह हमारे दिलों में से हसद, बुग़्ज़, कीना दूर फरमा दे, हमें दज्जाल के फितने, मौत की सख्ती, कब्र के अजाब और क़यामत की गर्मी से, जहन्नुम की आग से महफूज फरमाना। ए अल्लाह तंग दस्ती, खौफ, घबराहट और कर्ज के बोझ को दूर फरमा दे। ए अल्लाह रिज़्क़ हलाल और हमारे कारोबार
کاروبار میں اپنی رحمت سے برکت اور ترقی عطا فرمانا، خسارے اور نقصان سے بچانا، اے اللہ بے روزگاروں کو بہترین روزگار عطا فرمانا، اے اللہ ہماری جان و مال، عزت، آبرو، مکان، دکان، چھوٹے بڑے سب کی حفاظت کرنا، اے اللہ ہمیں ہر قسم کی بلاؤں، ناگہانی آفتوں اور اچانک موت سے بچانا، ہمارے ساتھ رحم کا معاملہ فرما، ہمارے گھروں میں خیر و برکت عطا کرنا، اے اللہ سب گھروں میں ماں باپ، اولاد، بہن بھائی، خامد، میاں بیوی کے دلوں میں سچی محبت ڈال دے، اے اللہ ہماری دلی تمناؤں کو پورا فرمانا، ہمارے لڑکے لڑکیوں کے نصیب اچھے کرنا، نیک اور صالحہ رشتے عطا فرما دے، جو میرے بہن بھائیوں نے اپنی بچیوں کے رشتوں کے لیے کہا ہے، جن بہنوں نے میرے ساتھ خود رابطہ کیا ہے، دعا کی درخواست کی ہے، یا رب العالمین میں خصوصاً بالخصوص ان کے لیے دعا کرتی ہوں، ان کے لیے نیک اور صالحہ اچھے پاک دامن رشتے بھیج دے، ان کے والدین کو اپنا فرض ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، ان کے والدین کی پریشانیوں کو دور کر دے، اے اللہ ہماری ساری الجھنوں کو دور کرنا، ہماری تمام مرادیں پوری کر دے، یا اللہ مسلمانوں کی دیس پردیس میں امن اور سلامتی عطا کرنا، یا اللہ پردیسیوں کی خیر کرنا، یا رب العالمین ان کے والدین، ان کے بچوں، میاں بیوی کے دلوں میں ٹھنڈک رکھنا، ان کو خیر و عافیت کے ساتھ ان کے گھروں میں لے کر آنا، یا رب العالمین پردیسیوں کی خیر کرنا، اے اللہ تنگ دستوں کی تنگ دستی دور فرمانا، اے اللہ بے اولادوں کو نیک اور صالحہ اولاد عطا فرمانا، یا رب العالمین جن میری بہنوں نے بھائیوں نے اولاد کے لیے کہا ہے، اس برکت مہینے کے صدقے، اس رحمتوں والی 27ویں شب قدر کے صدقے میرے اللہ اس شب قدر کا واسطہ دیتی ہوں کہ ان کو اولاد نرینہ جیسی نعمت دے دے، یا اللہ اولاد تیری بڑی نعمت ہے، اس نعمت سے کسی کو محروم نہ کری میرے اللہ، سب کی جھولیاں بھر دے، یا رب العالمین جو مسلمان بہن بھائی سفر میں ہیں انہیں خیریت سے ان کے گھروں پر منزل مقصود تک پہنچا دے، یا اللہ ان کی ماؤں کے دلوں میں ٹھنڈک رکھنا، اے اللہ ہمیں دنیا اور آخرت کی بھلائیاں عطا فرما دے، اے اللہ ہمارے دلوں کے اندھے پن کو دور فرما، ہمارے پیسوں کو ہمارے سینوں کو پر نور کر دے، اے اللہ جو ہاتھ تیرے آگے پھیلے ہیں انہیں بندوں کے آگے پھیلنے سے بچا لے، اے اللہ دنیا میں جو سر تیرے آگے جھکتا ہے اسے دنیا والوں کے آگے جھکنے سے بچا لے، جب تک زندہ رکھے چلتے پھرتے ہاتھ پیر ایمان کے ساتھ سلامت رکھنا، یا رب العالمین ہمیں نیکیاں حاصل کرنے کے لیے لمبی اور صحت والی زندگی عطا فرمانا، اے اللہ حاسدوں کے حسد سے، جن بھوت کے اثرات بد سے محفوظ فرمانا، یا رب العالمین جادو جنات والے جو معاملات ہیں جن میرے بہن بھائیوں کے ساتھ، یا اللہ ان جادو جنات والے مسئلے کو اس برکت والی رحمت والی رات کے صدقے ان کو ختم فرما دے اور ان کی تمام پریشانیاں دور کر دے، جو لوگ یہ عمل کرتے ہیں میرے اللہ ان کو نیکی کی ہدایت دے، ان کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما دے، جادو سے بچا لے، حاسدین کے حسد سے بچا لے، منافقین کے شر سے بچا لے، دین کے خدمت گاروں میں ہمیں قبول فرمانا، اے اللہ ہماری حج بیت اللہ اور عمرہ کے لیے ہماری لبیک کو قبول فرما اور ہماری حاضری کے لیے توفیق و وسائل اور صحت عطا فرما دے، اے اللہ آخرت کا سفر آسان کرنا اور اس کی تیاری کی توفیق عطا فرمانا، اے اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو زمینی اور آسمانی آفتوں سے پناہ مانگی وہ پناہ ہمیں بھی عطا کرنا، اے اللہ ہمارے مقدر کے دکھ غموں اور مصیبتوں کو مٹا کر خوشیاں راحتیں اور چین لکھ دے، اے اللہ اولاد کی طرف سے ہمیں ہر طرح کی پریشانی اور آزمائش سے بچا لے، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وصلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد وآلہ وبارک وسلم۔